बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए ना उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत। जी नाज़रीन, सियासी सूरत हाल, हुकूमत कौन बनाएगा, कैसे बन रही है, कोई बन सकेगी नहीं बन सकेगी, नंबर गेम किसके पास है? तो नंबर गेम जो है वो तो नून लीग के पास है, लेकिन इतनी भी बर्तरी उसके पास नहीं कि वो अकेले यानी बगैर किसी को इकट्ठा किए हुकूमत बना ले। PTI ने तो साफ ऐलान कर दिया कि भाजी साडा जिम्मा दोष पोष, असी तो हुकूमत से आना ही नहीं। तो फिर कौन हुकूमत बनाएगा, कैसे बनाएगा? जरदारी साहब क्या हैं? तो जरदारी साहब अपनी पावर दिखाने के चक्कर में हैं। तो क्या कुछ हुआ इन 2-3 दिन में? एक जहाज़ ने उड़ान भरी और 9 परवाज़ें की। ये जहाज़ जहांगीर तरीन वाला नहीं है। अच्छा, जमातों के सरबराहों ने यानी पार्टी सरबराहों ने इस्तीफे देने शुरू कर दिए। ये कौन लोग हैं? तो अब हुकूमत साजी में डेड लॉक है। क्या ये ख़त्म होगा या नहीं होगा, ये सवाल है। क्या इलेक्शन दोबारा भी हो सकते हैं? तो ये बहुत बड़ी बात है कि इस पे भी सोचा जा रहा है। और कौन सोच रहा है, क्यों सोच रहा है? लेकिन सबसे बड़ा एक फ़ैसला किया है PTI की जमात ने, उनके रहनुमाओं ने, कि बेवफाओं के घर का घेराव किया जाएगा। इन तमाम बातों पर आपको आगाही दूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात कि एक नई रवायत सियासत में आई कि कुछ लोगों ने तो सीटें वापस कर दी, जीती हुई सीट वापस कर दी। तो 2-3 बयान सामने आए। तो एक जो बड़ा बयान, उसमें हैवी जो बयान है कि वो दूसरा फेक कहा जा रहा है कि उनकी जो थी पोजीशन ही तीसरे नंबर पे थी और वो कह रहे हैं मैं जीता हुआ था, और उन्होंने एक वीडियो जारी कर दी, वो लुन साहब हैं। लेकिन जो जमात इस्लामी के हैं ना, कराची से जीतने वाले हाफिज़ नईमुर रहमान, बड़े पॉपुलर लीडर हैं वहाँ के, उन्होंने भी अपनी नशिस्त वापस कर दी। उन्होंने कहा नहीं जी, मैं तो हार गया था, मेरे मद्दे मुकाबल जो जीता है उसको असम्बली में जाना चाहिए, मैं भीख की सीट लेके वहाँ नहीं जा सकता। एक उन्होंने वापस कर दी। तो ये भी एक मामला सामने आ गए हैं कि ऐसा भी अब शुरू हो गया। दूसरी जानब डेडलॉक है कि पीपल्स पार्टी अभी हाथ पकड़ाने को तैयार नहीं, बल्कि वो ये कह रही है कि हमारी बात मानो। हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने फैसला किया है कि जनाब वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो ज़रदारी, नून लीग वो मानने को तैयार नहीं। नून लीग कह रही कि हमने तो पहले एक बैकफुट खेला है कि नवाज शरीफ से शहबाज शरीफ पे आ गए, और दोनों पार्टियों ने अपने मरकज़ी रहनुमाओं के इजलास बुला लिए, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुला लिया, और दोनों में फैसले होंगे मुस्तकबिल के लिए। कहा क्या जा रहा है कि एक जानिब तो ये है कि 2.5 साल, जो मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, कि इश्तराक हुकूमत होगी यानी मुश्तरका तौर पर बनाएं, साथ दें। दूसरा ये है, फैसल कुटी साहब ने दावा किया है कि पीपल्स पार्टी एतमाद का वोट भी देगी और मुस्लिम लीग नून का साथ भी देगी, लेकिन अपोजिशन में बैठ जाएगी अगर वज़ीर आज़म ना बनाया गया बिलावल भुट्टो ज़रदारी को, और अपोजिशन करेगी। और अगले 2.5 साल जो है फिर नून लीग अपोजिशन करेगी। इसका मतलब क्या है कि PTI की मंजी पिछले अंदर। तो अब ये कामयाब होते हैं कि नहीं होते, लेकिन PTI ने फैसला कर लिया कि इमरान खान ने वाज़े तौर पर कह दिया, और उनकी क़यादत ने ऐलान भी कर दिया कि हम अपोजिशन में बैठेंगे और फैसला बाद में करेंगे, क्योंकि हमारी 170 सीटें थी, हमें 100 से भी नीचे कर दिया गया, और मामला जो है वो ठीक नहीं। जब तक 70 सीटों का फैसला नहीं होगा, जब तक हम कोई कदम आगे नहीं बढ़ाएंगे। लेकिन अपोजिशन में बैठने का उन्हीं ने भी अंदिया दे दिया। अल्लाह करे उनको इतनी समझ आ गई कि ज़ाहिर है कि सियासत में रहने के लिए सारी चीज़ें जो है बड़ी ज़रूरी है, और इसमें ये मामला इस तरह चलते रहे। लेकिन बहरहाल अब क्या मसला है, कौन से सरबराह हैं पार्टी के जिन्होंने इस्तीफ़े दे दिए? एक है जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक, उन्होंने कहा जी हमने बड़ी कोशिश की, कोशिश के बावजूद जमात को मतलूबा कामयाबी नहीं दिला सका, बल्कि मैं अपनी नशिस्त हार गया, लिहाजा मैं सरबराही से इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि मार्च में वैसे ही सरबराही बदलने वाली है, और 3 कैंडिडेट उसमें आ चुके हैं। सिराजुल हक साहब ने दूसरा अपना टेन्योर पूरा कर लिया, तो अब उनके जो दूसरी पार्टी है वो है लियाकत बलोच, और तीसरे हैं हाफिज़ नईमुर रहमान। लेकिन सिराजुल हक खुद भी कैंडिडेट कहे जा रहे हैं, नामजद किया उनकी मजलिस शूरा ने।
تینوں کو. اچھا دوسری جانب جہانگیر ترین جن سے بڑی امیدیں وابستہ تھیں، انہیں کنگز پارٹی کہا جا رہا تھا، لیکن وہ 2 جگہ سے الیکشن ہارے. اپنے لودھرا سے الیکشن ہارے تو نون لیگ کے بلوچ صاحب کے سامنے، صدیق بلوچ کے سامنے، اور ملتان سے وہ ہارے عامر ڈوگر جو پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار تھے، حمایت یافتہ، ان کے سامنے. لہٰذا انہوں نے کہا جناب میں پارٹی کے لوگوں کو ساتھ لے کے کیسے چلوں جب میں خود نشست ہار گیا. تو انہوں نے کہا میں سربراہی سے استعفیٰ دیتا ہوں اور جو لوگ جیتے ہیں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. اور جمہوری تو طرز یہی ہے. بہرحال انہیں نے بھی یہ فیصلہ کر لیا. اب معاملات کیا ہے؟ معاملات یہ ہے کہ وہ جو آزاد ہیں نا ان کی تعداد کم ہونے لگ گئی ہے، کیونکہ دائیں بائیں پنچھی اڑنے شروع ہو گئے ہیں، اور خاص طور پر نون لیگ کو بڑے بہت زیادہ مل رہے ہیں. کچھ جو حقیقی آزاد تھے وہ بھی ادھر چلے گئے، اور کچھ لوگ جو ہے ناراض کو منا کے ان کو بھی لا رہے ہیں. تو نون لیگ کو ہے، لیکن جو جہاز اڑا وہ کس کا تھا؟ جہانگیر ترین تو وڈرا کر گیا، یعنی بیک فٹ کھیل گیا. تو وہ جہاز اڑا آصف علی زرداری کا، اور 3 دن میں انہوں نے 9 پروازیں کی، لاہور، اسلام آباد، کراچی، سکھر، یہ وہ سب. لیکن رزلٹ کیا نکلا؟ فی الحال تو ابھی کچھ رزلٹ ہاتھ نہیں آیا، نتیجہ 0 لگ رہا ہے، کیونکہ ابھی تک آزاد امیدوار بنے گئے. لیکن آج شام کے بعد کسی وقت آزاد امیدوار پیپلز پارٹی میں بھی شامل ہوں گے، اور یہ معاملات کہاں ملے، کس سے ملے، کس سے مذاکرات میں، وہ معاملات بھی ہیں. لیکن JUIF وہ مسلم لیگ نون کے اتحادی، اور پھر MQM اتحادی جس کے پاس 17 سیٹیں، پھر اعلان ہو چکا تمام نتائج کا، اس میں سے 17 کے رزلٹ روک لیے گئے ہیں جن کو کلیم کیا گیا، اور مقدمات چل رہے ہیں. لاہور ہائی کورٹ نے بھی علی باقر نجفی کے قیادت میں جناب بینچ بنایا اور کہا، لیکن انہوں نے کہا پہلے ہم الیکشن کمیشن سے طلب کر لیں دستاویزات کہ اصل صورتحال کیا ہے فارم 45 کی، پھر بات کریں گے. یعنی انڈائریکٹ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ معاملات الیکشن کمیشن دا ساڑھے کو کی لے رہا ہے. تو یہ ابھی چلے گا، الیکشن کمیشن میں چلے گا، پھر ٹربیونل میں چلے گا، پھر مطلب ہائی کورٹ میں چلے گا، پھر باقی تمام ہائی کورٹس میں جو ہے وہ باقاعدہ درخواستیں دی جا چکی ہیں، اور رزلٹ اسی لیے روکے بھی گئے ہیں کہ جہاں جہاں اعتراض تھا وہاں رزلٹ 17 کے، پہلے میں نے 26 کہا تھا پچھلے میرا 2 ویلاگ پہلے، تو اس میں 26 کا تھا، اب 17 کی فائنل رپورٹ آ گئی ہے. تو بہرحال یہ سلسلہ چل رہا ہے. تو پروازیں بھی شروع ہو گئی ہیں، ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ معاملات اس طرح نہ چلے تو پھر کیا ہوگا؟ اگر کوئی پارٹی حکومت نہیں بنا سکی، کوئی سادہ اکثریت بھی کسی کے پاس نہیں ہے، تو پھر جناب ہوئے گا الیکشن دوبارہ، یعنی نیا دنگل وفاق میں. تو کیا یہ حکومت یا ریاست جو ہے اس کو برداشت کر سکتی ہے، متحمل ہو سکتی ہے اتنے اخراجات کے کہ نہیں؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. لہذا امید یہی ہے کہ اجتماعی مفادات میں یہ لوگ مل بیٹھیں گے اور کوئی نہ کوئی راستہ نکال لیں گے. دونوں بڑی پارٹی ہیں، لیکن جو اصل فرق ہے وہ ہے پیپلز پارٹی کا. پیپل پارٹی سے 2 میں سے کوئی بھی پارٹی مل جائے تو بات ہو جائے گی ختم، اقتدار بن جائے گا، چاہے مسلم لیگ نون کے ساتھ وہ مل جائیں یا PTI کے آزاد امیدواروں کے ساتھ وہ مل جائیں. تو اصل ان کا بھار ہے، وہ اپنے بھار کا پورا جو ہے نا وہ باقاعدہ اس کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. اب کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن صورتحال فی الحال ایسی ہے. آگے کیا ہونے والا ہے وہ آج کل میں ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. آج اتنے ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں. سدا سلامت رہیں.